बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। आप सब ने वो वाक़या ज़रूर पढ़ा होगा जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन के दरबार में हाजिर हुए तो वहाँ पर जादूगर थे और उन जादूगरों ने असल में जो अपनी रस्सियाँ फेंकी वो सांप बन गए। और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि आप अपना असा फेंके और वो अज़दा बन के उससे सबको निगल लिया। लेकिन जो इंटरेस्टिंग मामला ये है कि आप यहाँ से अंदाज़ा कीजिए कि कुछ ऐसी डिस्कवरीज हुई हैं जो हमें डायरेक्टली उस वाक़े की तरफ लेकर जा रही हैं कि असल में उस दौर में ये तमाम चीज़ें होती थी और किस लेवल पर होती थी। आपकी स्क्रीन पर ये मनाजिर चल रहे हैं, ये असल में उल्लू, क्रोकोडाइल, गॉट्स, शीप और न जाने क्या कुछ वहाँ से 2000 के करीब मम्मीफाइड जो जानवर हैं, एनिमल्स हैं, उनकी मम्मीज दरियाफ्त हुई हैं इजिप्ट से। और ये इतनी इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि आप अंदाज़ा कीजिए, बिल्कुल अगर आप इसको रिलेट करें तो ये रमीसिस टू, ये असल में जो फ़िरौन रमीसिस टू था, जितने भी हिस्टोरियन है वो कहते हैं ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का जो फ़िरौन था ये असल में वो वाला था। यानी उनके आप जानते एक लंबी हिस्ट्री चलती आ रही है, लंबी तारीख है। फ़िरौन ये तो असल में एक लक़ब है, तो इस तरह फ़िरौन वन यानी इस तरह बेशुमार है। तो इनमें रमीसेस टू जो था वो असल में गालिबन हिस्टोरियन कहते हैं कि वो वही था जिसकी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से आखिरी लड़ाई हुई थी। अब इस सूरत हाल के अंदर इंटरेस्टिंग मामला ये है कि उसके टेम्पल के करीब ये तमाम चीज़ें मिली हैं। अब ये इसे काम क्या करते थे? अब आप देखिए ज़रा, इनके पास बिल्लियाँ इन्होंने मम्मीफाइड की हुई हैं, इसके अलावा इन्होंने क्रोकोडाइल, इन्होंने इसके अलावा सांप, इसी तरह दीगर चीज़ें। ये किस मकसद के लिए इस्तेमाल होती थी? असल में इसके थे दो मकसद। आप यहाँ से अंदाज़ा कीजिए कि फ़िरौन को उस वक्त के जो काहिन थे उन्होंने बताया कि एक लड़का पैदा होगा जो तुम्हारे जवाल का सबब बनेगा, तुम्हारी तबाही आ जाएगी। अब आप ज़रा अंदाज़ा कीजिए कि फ़िरौन ने इस चीज़ को, यानी जो पेशन गोई थी, उसको ख़त्म करवाने के लिए जितने लोग पैदा होते थे उन सबको, यानी जो लड़के पैदा होते थे उनको मारना शुरू कर दिए। वहाँ पर लड़कों की कमी हो गई, एक जनरेशन जो थी उसमें लड़के कम हो गए। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए तो उसके बाद वही उनके ज़वाल की निशानी भी बने। लेकिन आप अंदाज़ा कीजिए कि असल में जो कहानी है कि उनकी जो प्रिडिक्शन थी, वो पेशन गोई थी, वो कितनी एक्यूरेट थी। उनके पास वो इल्म कहाँ से आता था? अब दो तरह की है कि वहाँ पर जो शैतानियत थी या जो जादू था वो इतना बड़े पैमाने पर होता था कि आप ये देखिए कि जब फ़िरौन के दरबार में रस्सियाँ जो थी उन्होंने फेंकी और वो सांप बने, तो जो नबी थे उस वक्त के, उनकी आंखों ने भी देखा कि वो सांप बने। कुछ लोग कहते हैं जी ये नज़र का धोखा था, कुछ था। आप देखिए जो नबी होता है वो इंसान, आम इंसान से ज़्यादा उसके पास अल्लाह पाक की पावर्स होती हैं, अल्लाह पाक की बहुत ज़्यादा इनायत होती हैं, रहमतें होती है, खासियत होती है, उनकी बहुत ज़्यादा हिस्से होती हैं, यानी वो समझ सकते हैं चीज़ों को। उनका देखना और आम इंसान के देखने में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। तो सोचिए अगर उन्होंने देखा कि वो रस्सियाँ सांप बन गई हैं तो कितने बड़े पैमाने का वो जादू था। अब इस सूरत हाल के अंदर वहाँ पर ये जो जादू होता था, ये असल में ये जो जानवर हैं, ये कहते हैं कि दो मकसद के इजिप्शियन हिस्ट्री के अंदर ये है कि ये खुदा के साथ कम्युनिकेट, वो असल में कहते थे कि असल में ये खुदा के साथ हमारा कम्युनिकेशन का ज़रिया है। फ़िरौन जो कहता था कि ये हमने टेम्पल के अंदर इनकी कुर्बानियाँ देते हैं या इनके थ्रू वो शैतान के रास्ते होते हैं, वो कहते थे कि जी हमारा असल में खुदा के साथ जो राब्ता है, जो हमारी दुआएं कबूल होती हैं, हमारी ज़िंदगी की बेहतरी है, या फ़िरौन का जो इक़्तिदार रहता है वो असल में इसलिए है कि हम इनकी कुर्बानियाँ देते हैं और उसके बाद इनको, यानी मिसाल के तौर पर लोग मर जाते थे या बड़े इनके थे तो उनको मम्मी बना दिया जाता था। इनको भी मम्मी बना दिया गया, वो इसलिए कि वो कहते थे ये बड़े मकसद के लिए कुर्बान हुए। जिस तरह हम लोग बड़ी ईद के ऊपर ख़ास तौर पर कुर्बानी देते जानवर की, ये लोग कुर्बानी देते थे जानवर की और कहते थे कि इस मकसद के लिए, जबकि असल में वो शैतान को खुश कर रहे थे। बदले में उनको शैतानी जितनी ताकतें थी वो उनके इर्द गिर्द रहती थी, इसीलिए वो हर वक्त उनकी मदद करते थे। अब वहाँ पर जादू का ये आलम था कि इतने बड़े पैमाने पर वहाँ पर जादू होता था, इतने बड़े पैमाने पर कि कोई सोच भी नहीं सकता कि इजिप्शियन, आप अगर पिरामिड्स को देखते हैं तो आप गौर कीजिए कि इसके बारे में एक थ्योरी ये पाई जाती है कि इतने हज़ारों टन के पत्थर उस दौर में दो ही चीज़ों से लाए जा सकते हैं। या तो उस दौर के अंदर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल इतने बड़े पैमाने पर था
کہ یہ تمام چیزیں آپ دیکھیں، آج کریڈٹ کارڈ بھی آپ اس میں سے ڈالیں تو نہیں گزر سکتا، اتنی ایکوریسی ہے اس میں اور اتنا کم گیپ ہے. تو یہ بغیر مشین اور بغیر ٹیکنالوجی کے لیزر کے کٹنگ کے ہو ہی نہیں سکتا. آپ اتنی صاف کٹنگ بغیر لیزر کٹنگ کے کر ہی نہیں سکتے. آج کے دور میں نہیں ہو سکتی تو وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اس صورتحال میں آپ دیکھ لیں کئی ہزار سال طوفان آتے رہے ہیں مصر کے اندر، 5000 7000 سال سے. کوئی 500 سال یا 5 سال نہیں، 5000 7000 سال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے بھی پہلے کے. تو آپ سوچئے آج تک ان کو کچھ بھی نہیں ہوا. تو ان کی ٹیکنالوجی، ان کا جو مٹیریل یوز کرنا. اب وہ کہتے ہیں کہ دوسری چیز ہے کہ جادو کے ذریعے انہوں نے پتھروں کو اتنا ہلکا کر لیا تھا کہ وہاں تک وہ لے گئے. اگر سوال یہ پیدا ہوتا کہ جادو کے ذریعے بھی کیا تھا تو ایکوریسی وہ کہاں سے آئی؟ وہ کہتے ہیں کہ اصل میں وہ جو جادو تھا یہ جانور سے تھے، ان کو قربان وہ کرتے تھے اور قربان کر کے وہ جادوئی طاقت حاصل کرتے تھے، جس کے بعد وہ پوری طرح مصر کا جو جادو ہے، یہ قبالہ اور یہ تمام چیزیں یہ یہیں سے نکلی ہیں. یہ اتنا خطرناک جادو ہوتا تھا کہ اس وقت اسپیشلی ان کے پاس لوگ ہوتے تھے جو ہائر کرتے تھے نظر لگانے کے لیے بھی. یعنی دنیا بھر کے اندر آپ نے کبھی یہ چیز سنے، ان کو ہائر کیا جاتا تھا جو کسی چیز کو دیکھ کر نظر لگاتے اور وہ تباہ ہو جاتی. تو وہاں پر جو علم تھا جادو کا اور ان چیزوں کا وہ بڑے پیمانے پر تھا. اب وہ سارے راز کھلنا شروع ہو گئے ہیں کہ فرعون کے دربار میں جو چیزیں تھی وہ کیسے ہوتی تھی. یہ اصل میں وہ سارا جادوئی ٹرک تھا جو یہ کام کرتے تھے اور شیطانی طاقتوں سے مدد لیتے تھے. اور ان کا جو علم تھا وہ بڑا اگلے، دیکھیے مثال کے طور پر آپ کے ہاتھ کی جو انگلیاں اور سارا کچھ ہے حرام ہے. یہ چیز حدیث میں بتایا گیا ہے کہ آپ کسی کان کے پاس نہ جائے، یعنی آپ نے ہاتھ دکھایا تو آپ کی عبادت قبول نہیں ہوگی. اور یہ بالکل ایک کلیئر چیز ہمیں ڈائریکشن اسلام کی جانب سے. لیکن علم تو ایگزسٹ کرتا ہے. اس کے بارے میں مرحوم ڈاکٹر اسرار احمد کہا کرتے تھے کہ میں اس بات سے ڈینائی نہیں کرتا کہ یہ علم ایگزسٹ نہیں کرتا، یہ ایگزسٹ کرتا ہے. یہ علم ہے کہ آپ ہاتھ دیکھ کر بتاتے ہیں، لیکن چونکہ اسلام نے اس کو حرام قرار دیا ہے اور یہ 100% ایکوریٹ نہیں ہے، تو لہٰذا کیونکہ بہت ساری چیزیں اسلام نے ہمیں بتائی اس کے پیچھے حکمت ہے. لیکن اس صورتحال میں اسی طرح جو مصریوں کا جادو اور ان کی جو چیزیں تھی، وہ جانوروں کو قربان کرتے تھے، ان کے تھرو وہ شیطانی طاقتوں کو قابو کرتے تھے، ان کے ساتھ رابطے میں ہوتے تھے اور وہ غلبہ پاتے تھے. اسی وجہ سے آپ یہ دیکھیے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے دربار میں آئے تو اللہ پاک نے اپنی خاص رحمت کی کہ ان سب کے جو علم تھے، چاہے وہ شیطان کے تھرو آتے تھے، کسی اور چیز کے ذریعے آتے تھے، وہ سارے ایک وقت میں فیل ہو گئے. تو لہٰذا اس صورتحال میں بہت ساری چیزیں ہمیں پتہ چلتی ہیں. مصر کے حالات بہت زیادہ خراب ہیں، ٹورزم وہاں پر چل رہی ہے. یہ ٹورزم کی وجہ سے یہ کہ ابھی تک مصر قائم ہے اور یہ ممیز لوگ دیکھنے کے لیے آتے ہیں. یعنی اربوں ڈالرز کی ان کا ریونیو اکٹھا ہوتا ہے، اس کے باوجود ان کا ملک تباہ ہو رہا ہے. لہٰذا اس صورتحال میں یہ تمام چیزیں آپ کو جو نظر آتی ہیں، یہ اپنے آپ میں پوری دنیا کے اندر اتنی بڑی ہسٹری ہے. اور ہمارے پاس جو تہذیبیں ہیں موہنجو داڑو اور دیگر جگہوں کی، وہ اصل میں جو مصری تہذیب ہے اس سے بھی زیادہ پرانی ہے. تو وہاں پر یہ چیزیں ہیں تو ہمارے پاس کیا کچھ ہے. لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ جو اس ملک کے اصل حکمران ہیں، یہ والے سیاستدانی جو اصل حکمران ہیں، انہوں نے آپ کا ملک اتنا تباہ کر دیا ہے کہ ہمارے پاس سوچ ہی نہیں ہے کہ ہم روٹیوں کے لالوں سے باہر آئیں گے تو کچھ سوچیں گے. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.